अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमारी किसी भी वीडियो में कोई भी एक लफ्ज़ भी आप ऐसा ना पाएंगे जो अल्लाह ताला के हुक्म और उसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हटकर हो। आपसे गुजारिश है हमारी वीडियोस को आखिर तक ध्यान से सुने, यकीनन आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। कुफ़ारे मक्का के जिद्दी वक्त हज़रत अबू तालिब के पास गए, वो नाकाम व नामुराद लौटे, लेकिन कुफ़ार ने अब बराह रास्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिलसिला गुफ्तगू का आगाज़ किया। उतबा बिन रबिया रुसाए कुरैश में से एक सरबर आवर्दा रईस था। एक रोज़ सहन हरम में कुरैश की एक महफिल जमी हुई थी, ये भी उसमें बैठा हुआ था और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौरे हरम के एक गोशा में याद इलाही में मसरूफ थे। उतबा बोला, ए कुरैशी भाइयों, क्या मैं मुहम्मद रूही फदा अलैहिस्सलाम के पास ना जाऊं और उससे गुफ्तगू करूं और उसके सामने चंद तजावीज़ पेश करूं। शायद उनमें से कोई तजवीज़ वो मान ले और हमारी इस परेशानी का खात्मा हो जाए। ये इन दिनों का जिक्र है जब हज़रत हमज़ा नए मुशर्रफ बा इस्लाम हुए थे और आए रोज़ मुसलमानों की तादाद में इजाफा होता जाता था। सब ने उस बात की तायद की और कहा, ए अबू वलीद, उठिए और उनसे गुफ्तगू कीजिए। उतबा उठा और हजूर अलैहिस्सलाम के पास जाकर बैठ गया। कुछ देर सुकूत तारी रहा, फिर उसने महर सुकूत तोड़ी और यूं गोया हुआ, ए मेरे प्यारे भतीजे, हस्बुन नस्ब के लिहाज से जो तेरा मुकाम है वो हम सबको मालूम है, लेकिन तूने अपनी कौम को एक बड़ी मुसीबत में मुब्तला कर दिया है। तूने उनके इत्तेहाद को पारा पारा कर दिया है। तू इन्हें बेवकूफ़ कहता है, इनके खुदाओं इनके अकायद की ऐब चीनी करता है, इनके बाप दादों को काफिर कहता है। अब मेरी बात सुनो, मैं चंद तजावीज़ पेश करता हूँ, इनमें गौर करो और इनमें से जो तजवीज़ तुम्हें पसंद हो वो कबूल कर लो। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया, ए अबू वलीद, अपनी तजावीज़ पेश करो, मैं सुनने के लिए तैयार हूँ। उतबा कहने लगा, पहली तजवीज़ तो ये है कि ये सब कुछ जो तुम कर रहे हो, अगर इससे तुम्हारा मकसद माल जमा करना है तो हम तेरे सामने तेरे लिए दौलत का अंबार लगा देने के लिए तैयार हैं, ताकि तू सारे मुल्क अरब पर रईस आज़म बन जाए। और अगर इसका मकसद इज्जत और सरदारी हासिल करना है तो हम सब तुमको अपना सरदार मान लेते हैं। तेरे हुक्म के बगैर हम कोई कदम नहीं उठाएंगे, और अगर तुम बादशाही के तलबगार हो तो हम सब तुम्हें अपना बादशाह तस्लीम कर लेते हैं। और अगर जिन्नात का कोई असर है जिससे मलगूब होकर तुमने सारी कौम के खिलाफ मुहाज कायम कर रखा है तो हम तेरा इलाज कराने के लिए तैयार हैं। इस इलाज में जितना भी खर्च उठेगा वो हम बर्दाश्त कर लेंगे। तुम्हें इस बार में परेशान होने की ज़रूरत नहीं। वो कहता रहा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से सुनते रहे। जब वो खुद ही चुप हो गया तो रहमत आलिम गोया हुए, कद फरख्ता या अब्बल वलीद, ए अबू वलीद, तुमने अपनी बात पूरी कर ली। उसने कहा, हाँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब मेरा जवाब सुन। उसने कहा, फरमाइए, मैं सुनता हूँ। और फरमाया, तर्जमा, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बहुत ही मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। हामीम। उतारा गया है ये कुरान रहमान और रहीम खुदा की तरफ से। ये ऐसी किताब है जिसकी आयतें तफसील से बयान कर दी गई हैं। ये कुरान अरबी ज़बान में है। ये उन लोगों के लिए है जो इल्म व फहम रखते हैं। ये मसरदा सुनाने वालों और बरवक्त खबरदार करने वाला है। बाएं हम मुंह फेर लिया, उनमें से अक्सर ने, पस वो उसे कबूल नहीं करते। और अनहद धर्मों ने कहा, हमारे दिल ग़िलाफ़ों में लिपटे हुए हैं इस बात से जिसकी तरफ आप हमें बुलाते हैं, और हमारे कानों में गिरानी है, और हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान एक हिजाब है। तुम अपना काम करो, हम अपने काम में लगे हुए हैं। अल्लाह के हबीब अपने रब का कलाम पढ़ते जा रहे थे और उतबा दम बखुद सुनता जा रहा था। उसने अपने बाजू पीठ के पीछे ज़मीन पर टेक लिए थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत सजदा तक इस सूरत की तिलावत की और फिर खुद सजदा किया। फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतबा को मुखातिब करके फरमाया, कसम
سمیتا یا ابا الولید ما سمیتا فانتا وذاکا، جو مجھے سننا چاہیے تھا وہ تم نے سن لیا، اب تم جانو اور تمہارا کام۔ عتبہ اٹھ کر اپنے ساتھیوں کی طرف گیا، اسے آتا دیکھ کر وہ آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے۔ بعض نے کہا ہم قسم کھا کر کہتے ہیں یہ عتبہ جو آ رہا ہے یہ وہ نہیں جو گیا تھا، اب اس کا چہرہ بالکل بدلا ہوا ہے۔ اتنے میں عتبہ آ کر ان کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ بولے فرمائیے کیا کر آئے ہو؟ اس نے کہا میں نے وہاں ایک ایسا کلام سنا ہے جو باخدا میں نے اس سے پہلے اس جیسا کبھی نہیں سنا۔ باخدا نہ وہ شعر ہے، نہ جادو ہے اور نہ کہانت ہے۔ اے قوم قریش، میری بات سنو، اس کو اپنے حال پر چھوڑ دو، تم اس سے کنارہ کش ہو جاؤ۔ جو کلام میں سن کر آیا ہوں خدا کی قسم اس کا بہت بڑا نتیجہ نکلنے والا ہے۔ اگر عرب کے دوسرے قبائل اس کے ساتھ جنگ کر کے اس کا خاتمہ کر دیں تو تمہارا مطلب بغیر کسی تکلیف کے پورا ہو گیا، اور اگر سارے عرب پر اس نے غلبہ پا لیا اور ان پر حکومت قائم کر لی تو وہ حکومت تمہاری ہی ہوگی، وہ عزت جو اس وقت اسے ملے گی وہ بھی تمہاری عزت ہوگی۔ اس طرح تم خوش نصیب ترین قوم ہوگے، بغیر کشن و خون کے تم عرب کے تاج و تخت کے مالک بن جاؤ گے۔ وہ یہ سن کر چیخ اٹھے، اے ابو ولید، اس کی زبان کا جادو تم پر چل گیا ہے اور تم بھی اپنے مذہب سے مرتد ہو گئے ہو۔ عتبہ بولا میں نے اپنی رائے تمہیں بتا دی، اب جو تمہاری مرضی تم وہ کرو۔ اس واقعے کے بارے میں ایک اور روایت بھی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گفتگو کرنے کے بعد وہ قریش کے پاس لوٹ کر نہیں آیا بلکہ سیدھا گھر چلا گیا اور کئی روز تک اپنے قریش بھائیوں سے ملاقات تک نہ کی۔ ابو جہل کہنے لگا، اے گروہ قریش، میرا خیال ہے کہ عتبہ مرتد ہو گیا ہے اور محمد فدا روحی کی طرف مائل ہو گیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ عتبہ کو محمد کے لذیذ کھانوں نے اپنا گرویدہ بنا لیا ہے، یا اس سے کوئی ایسی ضرورت لاحق ہو گئی ہے جو ان کے بغیر پوری نہیں ہو سکتی، اس لیے اس نے ہم سے منہ موڑ لیا ہے۔ اٹھو اس کے پاس چلتے ہیں اور اس سے بات کرتے ہیں۔ ابو جہل ان سب کو لے کر عتبہ کے گھر پہنچا اور کہنے لگا، اے عتبہ، ہمیں اطلاع ملی ہے کہ تم نے اپنا آبائی مذہب چھوڑ دیا ہے اور محمد کے فرفتہ ہو گئے ہو۔ اگر تجھے تنگ دستی کی شکایت ہے جس کی بنا پر تم گھر لذیذ کھانے نہیں پکوا سکتے تو ہمیں حکم دے، ہم تیرے لیے اتنا مال جمع کر دیں گے تو غنی ہو جائے گا اور اپنے گھر میں جیسے لذیذ کھانے چاہے گا پکوا لیا کرے گا، اوروں کے دسترخوانوں پر جانے کی تمہیں محتاجی نہیں رہے گی۔ عتبہ کوئی معمولی آدمی نہیں تھا، قریش کا رئیس تھا، دولت مند تھا، مکہ کے دانش مندوں میں اس کا شمار ہوتا تھا، لیکن کفر کی نحوست نے اس کی عقل سلیم کو مسخ کر دیا تھا۔ ابو جہل کے اس کے بیہودہ طعنہ نے اس کی اندھی عصبیت کو برا فروختہ کر دیا تھا اور غضبناک ہو کر اس نے قسم کھائی کہ آج کے بعد میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بات تک نہ کروں گا۔ تم سب کو علم ہے کہ میں قریش میں سب سے زیادہ دولت مند ہوں، مجھے تمہاری خیرات کی کیا ضرورت ہے؟ پھر اس نے وہ سارا واقعہ بیان کیا جو ذکر ہو چکا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ اس درود پاک کے بے شمار فوائد ہیں۔ اس درود پاک کو کثرت سے پڑھنے والے کو دین و دنیا میں کسی چیز کی کمی نہیں رہتی، سکون قلب کی دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے، دشمن دوست بن جاتا ہے۔ اگر کوئی چاہے دل کی کدورت، کینہ، دل کا میل، بغض، اخلاق رذیلہ دور ہو جائیں تو اس درود پاک کو کثرت سے پڑھیے۔ This درود has numerous benefits. There is no lack of anything in a religion and a word for reciters. Peace becomes rich with the wealth of the heart, and enemy becomes a friend. If anyone wants the darkness of heart, malice, anger, jealousy, dirt of words, and ethical behavior get away, so recite this truth frequently. اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔